SNA एसोसिएट्स पाकिस्तान की बेहतरीन लॉ फर्म है जो पाकिस्तान के मारूफ कानूनदान शहबाज मुर्तजा अंसारी एडवोकेट हाई कोर्ट व फेडरल शरीयत कोर्ट की रहनुमाई में सारे पाकिस्तान में फैमिली केसेस, प्रॉपर्टी केसेस और चेक केसेस में बेहतरीन सर्विसेज फराहम करती है। SNA लॉ एसोसिएट्स कोर्ट मैरिज, ऑनलाइन कोर्ट मैरिज के अलावा तलाक, नादरा तलाक सर्टिफिकेट, मैरिज सर्टिफिकेट के बाबत भी बेहतरीन सर्विसेज फराहम करती है। SNA लॉ एसोसिएट्स के मेन ऑफिस मुल्तान में मिस रिजवाना अयूब एडवोकेट हाई कोर्ट, चौधरी आसिफ करीम सिंधु एडवोकेट हाई कोर्ट, मिस महविश राबिया एडवोकेट हाई कोर्ट और मिस अफशा एडवोकेट हाई कोर्ट शामिल हैं। इसके अलावा पाकिस्तान के दूसरे शहरों में भी काबिल वकील SNA लॉ एसोसिएट्स के पैनल में शामिल हैं। मजीद दुनिया भर के पाकिस्तानी अपने कानूनी मसाइल के बाबत शाम 7 से 9 के दरमियान शहबाज मुर्तजा अंसारी एडवोकेट हाई कोर्ट के व्हाट्सएप नंबर 0333618191 पर मशवरा कर सकते हैं। आपका एतमाद ही हमारा फख्र है। मोहतरम अस्सलाम वालेकुम। शहबाज मुर्तजा अंसारी एडवोकेट हाई कोर्ट फेडरल शरीयत कोर्ट मुल्तान पाकिस्तान से आपसे मुखातिब हूँ। आज की जो मेरी वीडियो है वो उसी एक सिलसिले की कड़ी है जो मैंने एक सिलसिला शुरू किया है कि हमारे पास कौन कौन से फैमिली मैटर्स पर अहम केसला मौजूद हैं जो आप लोग हमसे 1000% अदा करके ले सकते हैं। इससे पहले मैं तनसीख निकाह, तलाक और समान जहेज़ के बारे में ख़ातून के हक़ में और मर्द के हक़ में अपने लेक्चर जारी कर चुका हूँ। इसके अलावा मैंने जो आखिरी लेक्चर जारी किया था वो ख़ातून के हक़ में ख़र्चा ना नफ़क़ा की बाबत जो अहम केस लाज हैं, आला अदालतों के जो फ़ैसले हैं वो मैंने बताए थे। तो आज का जो मेरा ये लेक्चर है ये उसी सिलसिले की एक कड़ी है और ये इसमें मैं बताऊँगा कि मर्द की फ़ेवर में ख़र्चा ना नफ़क़ा की बाबत कौन से आला अदालती फ़ैसला जात मौजूद है जिसमें मर्द को रिलीफ़ दिया गया या मर्द को जो कोई फ़ायदा हो सकता है जिनकी वजह से। अगर आप लोगों ने अब तक मेरे यूट्यूब चैनल शहबाज मुर्तजा अंसारी एडवोकेट को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें ताकि उनको मेरी वीडियोज़ मिलती रहें। सबसे पहले मैं बता दूँ कि एक तो आइन के आर्टिकल 201 के तहत तमाम मातहत अदालतें हाई कोर्ट के फ़ैसला जात की पाबंद हैं और आइन के आर्टिकल 189 के तहत तमाम मातहत अदालतें जो हैं जो सुप्रीम कोर्ट के फैसला जात की पाबंद है। अगर किसी ऐसा नुक्ता जो कि आपके केस में हो उस पर पहले हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला मौजूद हो तो आप वो अपने केस में जज साहब को दे सकते हैं, बल्कि जज साहबान खुद केसला मांगते हैं जब आप कोई नया कानूनी नुक्ता उठाते हैं। अच्छा, दूसरी बात बता दूं प्रॉपर जो केसला बताने से पहले कि SNA एसोसिएट्स की सर्विसेज 49 शहरों में मौजूद हैं पाकिस्तान के और कराची से पेशावर तक हमारे ऑफिस हैं। तमाम केसेस का ड्राफ्ट मैं खुद तैयार करता हूँ और क्लास के सवाल लिखकर भेजता हूँ और बहस करने के लिए भी मैं उस शहर में खुद जाता हूँ। मेरे एग्रीमेंट होता है क्लाइंट के साथ। इसके अलावा मेरी सर्विसेज की दो मुख्तलिफ जो अक़साम होती हैं। एक तो ये होती है, एग्रीमेंट होता है कि मुकम्मल केस जो है वो हमारे कंट्रोल में होता है। जो लोकल लायर होते हैं, जो भी शहर होता है, वो भी मेरी ज़िम्मेदारी होते हैं। तो क्लाइंट का डायरेक्ट एग्रीमेंट मेरे साथ होता है, उसमें तमाम मामला तय होते हैं, टोटल फ़ीस भी और कैसे मैंने इसको डील करना है। एक दूसरी सर्विस होती है, वो ये होती है कि क्लाइंट का जो भी शहर है, जो उसने ऑलरेडी वकील किया हुआ है, वो वकील वही रहेगा। वो सिर्फ बैठकर मेरी सर्विसेज लेगा, उस केस की निगरानी यानी पूरी मेरे कंट्रोल में होगी। लेकिन मैं ना उस केस में वकालतनामा देता हूँ, ना उस शहर में जाता हूँ, ना उनका प्रॉपर वकील होता हूँ। लेकिन वो अब मेरी सर्विसेज लेते हैं कि जो भी वो दावा दायर करेंगे या कोई जवाब देंगे तो वो ड्राफ्ट तैयार करके मैं दूँगा, मैं व्हाट्सअप कर देता हूँ, फिर वही दायर करते हैं। या उनको किसी ख़ास नुक्ते पर अथॉरिटी चाहिए हो, केसला चाहिए हो तो वो मैं भेज देता हूँ। या फिर आखिर में जब बहस होती है तो मैं तहरीरी बहस केस लाज के साथ, कवानीन के साथ भेज देता हूँ। तो लिहाजा ये दो तरीके होते हैं। एक तो होता है मुकम्मल हमारी सर्विस, उसमें लोकल लायर में मेरी जिम्मेदारी सब कुछ। दूसरा, वकील आपके अपने वही रहेंगे लेकिन जो है रहनुमाई मेरी रहेगी उस पूरे केस में। उसका तरीका ये होता है। अब मैं आता हूँ केस लाज की तरफ। सबसे पहला जो केसला है जो आप लिख सकते हैं कि अगर मर्द के हक़ में ज़न-ए-शोई की डिग्री हो तो बीवी जो है ख़र्चा ना नफ़क़ा की हक़दार फिर नहीं होगी और ख़ातून जो वो ख़र्चा ना नफ़क़ा शोहर से नहीं क्लेम कर सकती या कोर्ट डिग्री नहीं कर सकती। दूसरा अहम केसला जो आप ले सकते हैं वो ये है कि अगर नाफरमान बीवी जो है या जो बीवी शोहर के साथ रिलेशन कायम नहीं करती, हुकूक़ ज़ौजियत अदा नहीं करती, तो वो ख़र्चा ना नफ़क़ा लेने की भी हक़दार नहीं है। तीसरा जो है वो कानून है मोहम्मद अल्लाह का जो हम आपको दे सकते हैं। उसमें यह है कि अगर बाप गरीब हो और माँ अमीर हो तो फिर बच्चों को खर्चा ना नफ़क़ा देने की ज़िम्मेदारी माँ पे कन्वर्ट हो जाएगी।
یہ محمد اللہ کا سیکشن ہے، قانون ہے جو ہم آپ کو پرووائڈ کر سکتے ہیں۔ اور چوتھا جو اہم ہے وہ پوائنٹ وہ یہ ہے کہ عدالت جو ہے جب بچے کا خرچہ ڈگری کرے گی تو اندھا دھند نہیں کرے گی، عدالت اس کے باپ کی مالی حیثیت دیکھے گی، اس کے مطابق کرے گی۔ اگر باپ جو ہے اس کی مالی صحت زیادہ اچھی نہیں ہے تو عدالت زیادہ خرچہ ڈگری نہیں کرے گی۔ اور اس کیس میں سالانہ کورٹ نے اضافہ کر دیا تھا 20%، یعنی ہر سال 20% اضافہ ہوگا، تو سپریم کورٹ نے خرچہ نہ نفقہ بھی کم کیا اور 20% جو اضافہ تھا اس کو 5% پہ کیا، یعنی شوہر کی یا باپ کی آمدن دیکھ کر عدالت جو ہے وہ فیصلہ کر سکتی ہے۔ جو پانچواں کے پوائنٹ ہے وہ بھی اہم ہے، وہ یہ ہے کہ اکثر آپ دیکھتے ہیں کہ عدالتیں ڈگری کرتی ہیں خرچہ نہ نفقہ دعوے کی دائرے سے 10% سالانہ اضافے کے ساتھ۔ وہ جو 10% ہے وہ کیا مجموعی رقم پہ ہوں گے؟ مثال کے طور پہ اگر عدالت نے 10,000 خرچہ ڈگری کیا ہے تو ایک سال بعد 10% اس کا 11,000 ہو جائے گا۔ اس کے ایک سال بعد کیا وہ 1,000 ہی اضافہ ہوگا یا 11,000 کا 10% ہوگا؟ اس پر آپ کو ہم ججمنٹ دے سکتے ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ کا ایک فیصلہ ہے، انہوں نے کہا کہ ایک بار جو بیسک 10% ہوگا نا، ہر سال صرف وہی اضافہ ہوگا، یعنی مجموعی رقم پہ نہیں ہوگا۔ جیسے اگر 10,000 پہلے سال ہے تو دوسرے سال 11,000 ہو جائے گا، تیسرے سال اس پر 1,000 اضافہ ہوگا، وہ 12 ہو جائے گا، چوتھے سال اس پر 1,000 اضافہ کے ساتھ 13,000 ہو جائے گا۔ یہ نہیں ہوگا کہ 11,000 کے مجموعے پر ہو۔ تو یہ اہم بڑا کیسلا ہے جو آپ لوگ یہ بھی ہم سے لے سکتے ہیں فیس ادا کر کے۔ اچھا، اس کے بعد جو چھٹا پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ خرچہ نہ نفقے کے دعوے میں عدالت جو ہے وہ مدعا علیہ کی یا بچوں کے باپ کی یا شوہر کی جائیداد جو ہے اس کو حکم ترائی نہیں دے سکتی۔ یعنی ایک کیس میں ایسے ہوا تھا، خرچہ نہ نفقے دعویٰ دائر ہوا تو انہوں نے کہا جی اس کا اسٹے دے دیجیے جائیداد کا کہ خرچہ نہ نفقہ ڈگری ہونے کے بعد یہ کہیں جائیداد بیچ نہ دے یا اس دوران نہ بیچ دے، تو وہ خرچہ نہ نفقے کے دعوے میں نہیں اسٹے ہو سکتا۔ حاکمر وغیرہ میں تو ہو سکتا ہے اگر وہ پراپرٹی لکھی ہوئی ہے، تو خرچہ نہ نفقہ میں نہیں ہو سکتا۔ یہ کیسلا موجود ہے۔ 7 نمبر پہ جو ہے وہ یہ ہے کہ اگر بیٹی نافرمان ہے، باپ کے ساتھ نہیں رہتی ہے، باپ سے ملنے سے انکار کرتی ہے، تو اس صورت میں بیٹی جو ہے وہ خرچہ نہ نفقہ کی حقدار نہیں رہے گی۔ جو 8 نمبر پہ ہے وہ یہ ہے کہ کچھ کیسز میں ایسا بھی ہوتا ہے کہ خاتون کی شادی ہوتی ہے، پہلے ایک وہ طلاق ہو جاتی ہے، اس سے پہلے شوہر سے بچے ہوتے ہیں، جب وہ دوسرا نکاح کرتی ہے تو پھر وہ جو ہے دوسرے شوہر سے بعض بار لکھوا لیتی ہے کہ وہ خرچہ نہ نفقہ ان کا ادا کرے گا، اس کے سابقہ شوہر کے بچوں کا بھی۔ تو اس صورت میں کیسلا آپ کو مل سکتا ہے کہ فیملی کورٹ جو ہے صرف انہی بچوں کا خرچہ دلوا سکتی ہے جو اس شوہر سے ہوئے ہوں جو مدعا علیہ ہے۔ سابقہ شوہر سے بچوں کا خرچہ نہیں دلوا سکتی۔ اگر کوئی ایسا معاہدہ ہے بھی صحیح تو سول کورٹ میں کیس ہو سکتا ہے، فیملی کورٹ کو اختیار نہیں ہے۔ ہاں، سم ٹائمز یہ ہوتا ہے کہ پہلے شوہر فوت ہو جاتا ہے، عورت بیوہ ہے، اس صورت میں پھر دوسری صورت ہو سکتی ہے، لیکن اگر پہلا شوہر موجود ہے تو پھر دوسرا جو شوہر ہے وہ بچوں کا خرچوں کا ذمہ دار نہیں ہوگا، پہلا شوہر ہی رہے گا یہ۔ اور 9 نمبر پہ جو کیسلا آپ کو دے سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ باپ جو ہے بیٹے کے صرف 18 سال تک خرچہ نہ نفقے کا ذمہ دار ہے، چاہے بیٹا تعلیم بھی حاصل کر رہا ہو، اس کے بعد مزید اخراجات بھی آ رہے ہوں، تو باپ جو ہے وہ 18 سال تک ہی بچے کا ذمہ دار ہے۔ اس کے بعد جو 10واں نمبر پہ ہے کیسلا وہ یہ ہے کہ ایک کیس میں گارڈین کورٹ نے بچہ باپ کو دے دیا، بچہ باپ کو جب مل گیا تو بچہ بعد میں خود ہی ماں کے پاس چلا گیا یا ماں نے بچہ لے لیا، وہ ماں کے پاس چلا گیا، تو اس کے بعد ماں نے خرچے کا کیس کر دیا، تو عدالت نے قرار دیا کہ اب ماں خرچہ لینے کی حقدار نہیں ہے۔ کیوں؟ کہ بچہ کورٹ نے باپ کو دیا ہوا ہے، اس لیے وہ اگر اپنی مرضی سے چلا گیا ہے تو پھر اب خرچہ بھی ماں خود کرے۔ اس پر بھی کیسلا مل سکتا ہے۔ 11 نمبر پہ جو کیسلا ہم آپ کو دے سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ کبھی کبھی یہ ہوتا ہے کہ باپ جو ہے وہ موجود نہیں ہے یا وہ کہیں بھاگ گیا ہے، تو دادے کے خلاف وارنٹ جاری ہو جاتے ہیں، دادے کی گرفتاری ہو جاتی ہے یا اس کی جائیداد کی نیلامی کی ہوتی ہے، تو اس میں قرار دیا گیا کہ اگر دادے کے خلاف ڈگری نہیں ہے، اگر مین کیس میں وہ فریق نہیں تھا، اگر اجراء میں وہ فریق نہیں ہے، تو دادے کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہو سکتی۔ یہ کیسلا بھی آپ ہم سے لے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ جو میری جو ویڈیو پسند کرتے ہیں اس کا شکریہ۔ آج میں نے آپ کو یہ 12 جو ہے مختلف کیسلا بتائے ہیں جو مرد کی فیور میں ہیں، خرچہ نہ نفقہ کی بابت ہیں۔ کسی بھی قانونی مسئلے کی صورت میں آپ جو 1000 فیس ادا کر کے میرے جو جائز کیش نمبر ہے 0306 775 9605 پر، تو آپ کوئی بھی قانونی ایشو ہے تو وہ مشورہ آپ کر سکتے ہیں، تفصیلی مشورہ کر سکتے ہیں، اور سروس ہماری لینا چاہیں تو کسی بھی فیملی میٹر یا پراپرٹی میٹر میں تو سروس بھی لے سکتے ہیں۔ آپ کا بہت شکریہ۔